प्रोग्राम में खुश आमदीद नाज़रीन। जज तो बहाल हो गए लेकिन एतमाद मुझे लगता है अभी तक बहाल नहीं हुआ। अगर हम सियासी रहनुमाओं की बातें सुने तो मुतज़ाद बातें हमें नजर आती हैं। जज उनको काबिल कबूल हैं लेकिन बाज़ लोगों का ख्याल है कि अभी भी बड़े मुतनाज़ा हैं। ऑन एयर बात करें ना करें लेकिन अंदर खाने वो बात ये ज़रूर करते हैं। लॉयर के अगर आप क़यादत से बात करें तो उनके ज़हन में भी खदशात है। उनका ख्याल है कि हुकूमत ने बादल नाखास्ता ये काम किया है और अंदर खाने कहीं ना कहीं डंडी ज़रूर मारेंगे। इसके अलावा तहरीक का जब तजिया होता है तो बाद लोगों का ख्याल है कि ये तहरीक कानून की हुक्मरानी के लिए नहीं थी, इसके अंदर और भी बहुत सारे मुहर्रकात थे। बहरहाल अब कुछ दिन हो गए हैं और कुछ दिन बाकी हैं उस दिन को आने को कि जब वो जज अमली तौर पर बहाल होकर सुप्रीम कोर्ट जाएगा, जिसका नाम है चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी, जो 2 मरतबा वहां से निकाला गया। हमारे पास पैनलिस्ट मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं कि एक अच्छे काम के बाद तो अमूमन मुंह का जायका बेहतर होता है, लेकिन अभी भी हमें लगता है कि कुछ कड़वाहट बाकी है। ऐसा क्यों है? फरजाना बारी साहबा मौजूद हैं जो ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट है और डायरेक्टर हैं सेंटर फॉर जेंडर स्टडीज कायम यूनिवर्सिटी। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। उनके बराबर में नदीम अफजल गोंदल साहब हैं जो मेंबर हैं कौमी असम्बली के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस की नुमाइंदगी कर रहे हैं, चेयरमैन हैं कमेटी रूल्स ऑफ प्रोसीजर एंड प्रिंसिपल्स प्रिविलेजेस और कहते हैं कि जो मेंबरान है उसके इस्तेहकाक के जामिन है। बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। सेनेटर जाहिद खान साहब जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं अवामी नेशनल पार्टी, हमें पेशावर से ज्वाइन कर रहे हैं। सेनेटर साहब आपका बहुत शुक्रिया। रशीद रिजवी साहब हमें कराची से ज्वाइन करेंगे प्रोग्राम में थोड़ी देर बाद। लेट मी आस्क यू गोंदल साहब, अच्छा काम करने के बाद तो ज्यादा पार्टी को शायद तगड़ा होना चाहिए, लेकिन मैं जब आपके पार्टी के मेंबरान से अंदर खाने बात करता हूं तो मुझे लगता नहीं है कि वो ज्यादा कुछ से अभी भी खुश हैं कि जज बहाल कर दिया। मुझे लगता है कि जी बड़ी मुश्किल से हमने एक ऐसा काम किया जो अमूमी हालात में हम ना करते। नहीं, मैं आपसे इत्तेफाक बिल्कुल नहीं करूंगा क्योंकि पीपल्स पार्टी का तो क्लियर मेरा ख्याल है मौकफ है। हमारा मैनिफेस्टो देख लें या मोहतरमा शहीद की वसीयत देख लें या चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी देख लें, किसी सूरत भी मेरा ख्याल हमें तो शर्मिंदगी नहीं है। अगर शर्मिंदगी तो यकीनन हम मीडिया के ऊपर ना आते। आज देख रहे हैं कि हर चैनल पे पीपल्स पार्टी के बंदे आ रहे हैं, रैलीज निकल रही हैं, मिठाइयां बांट रहे हैं। क्यों बांट रहे हैं? दूसरा तला साहब आप 50 साल देख लें, जुडिशरी के हाथों या रूल ऑफ लॉ की डिमांड सबसे ज्यादा पीपल्स पार्टी ने की है, और अगर जुडिशियल विक्टिम्स कोई पार्टी रही है तो वो भी पीपल्स पार्टी रही है। तो मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी को सबसे ज्यादा इससे खुश होना चाहिए और गुजरे हुए हालात को भी देख के और इंशाअल्लाह ताला आने वाले भी हालात में भी अगर मुल्क में रूल ऑफ लॉ होगा, इंसाफ मिलेगा, क्योंकि जो महरूम तबका है पीपल्स पार्टी उसकी नुमाइंदा जमात है। तो फरहान साहब आपके साथ खुशी की धमालों में पीपल्स पार्टी के मेंबरान बहुत उन्होंने शिरकत की, उनके अलावा जो चंद एक लोग जो हैं जो पीपल्स पार्टी के अंदर, मैं मुखालिफ ग्रुप तो उनको नहीं कहूंगा लेकिन उनका नुक्ता नजर मुख्तलिफ है। मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी में एक डिवाइडेड वो था। तहरीक में पहले तो ये हमारे साथ ही आते थे, आपको मालूम होगा, जब तक ये हुकूमत में नहीं थे पीपल्स पार्टी के लोग शामिल हुआ करते थे। फिर बाद में जब ये गवर्नमेंट में आए तो उनके लोग आना बंद हो गए, लेकिन फिर भी हम जब लोगों से मिलते थे तो पीपल्स पार्टी के अंदर एक डिवाइडेड ओपिनियन थी। बहुत सारे लोग ऐसे थे जो अंदर से यही चाहते थे कि अदलिया की जो आज़ादी का जो इशू है ये पाकिस्तान की आवाम का एक रूल ऑफ लॉ की बात है, और लोग हमारे साथ थे। और अभी भी मुझे लगता है कि पीपल्स पार्टी का जो आम वर्कर है या आम कारकुन है या एक उसका वोटर है वो तो बहुत खुश है। अलबत्ता जो लोग एक उस एलीट सर्कल, पीपल्स पार्टी के एलीट सर्कल के अंदर है और जिन्होंने ये सारा ये पिछले 1-1.5 साल से जो ये उन्होंने किया हुआ था कि इसको नहीं बहाल होना और हर तरह से, मेरा ख्याल है उनके अंदर मायूसी होगी और उनके लिए तो ये बहुत बड़ी जाहिर है कि डिफीट है। अब वो अपना वो उसको छुपा रहे होंगे, लेकिन मेरा ख्याल है इसको भूल के आगे चलना चाहिए। मतलब मैं समझती हूँ अक्लमंदी की, चाहे देर से किया, देर से उनको अच्छी बात की, लेकिन ये कि पीपल्स पार्टी ने एक अच्छा स्टेप लिया, एक मेच्योरिटी का सबूत दिया। बजाय इसके कि हालात ज्यादा खराब होते तो उन्होंने एक अवाम का जो एक जो ख्वाहिश थी जिसकी आर्टिकुलेशन इतने बड़े मास मोबिलाइजेशन में होगी, तो उसको देखते हुए उन्होंने अपनी जो भी उनके अच्छा काम किया, लेकिन सिर्फ जरूरत भी नहीं है। लेकिन सवाल शायद इस वक्त इतना अहम ना हो, लेकिन नुक्ता ज़हन में रखना चाहिए और उस नुक्ते के साथ मैं जाहिद साहब के पास जाना चाहूंगा, वो ये कि अगर बादल नाखास्ता किया और बाज दिनों में कदूरत के साथ किया तो आने वाले दिनों में चैलेंजेस आपके बढ़ जाएंगे। बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं कि एक स्ट्रांग तगड़ा चीफ जस्टिस और एक ऐसा सदर जो उनको चीफ जस्टिस मानने को तैयार ही नहीं था, इस निजाम में को एग्जिस्ट किए थे, तो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम तो यकीन होगा। जाहिद साहब आपसे एक बयान मंसूब हुआ
اور جب وہ میں نے بیان پڑھا, مجھے وہ انٹرویو دیکھنے کا اتفاق نہیں ہوا تھا جب آپ نے بیان, میں نے صرف اس کی تشریح پڑھی تھی, تو مجھے بڑی حیرت ہوئی. آپ نے اس دن جب نواز شریف صاحب اپنا سیاسی جماعتوں کا ریلا لے کے آ رہے تھے اور لانگ مارچ ہو رہا تھا جس کے اندر سول سوسائٹی بھی شریک تھی, آپ نے کہا کہ پنجاب سے ریلا اٹھ رہا ہے, تو یہ تحریک جس کے نتیجے میں چیف جسٹس بحال ہوئے, یہ پنجاب کی تحریک تھی آپ کی نظر میں اس وقت؟ اب کچھ خیال تبدیل ہوا اس کے بعد 2-3 دنوں میں؟ تفصیل صاحب, میرے خیال میں میرے جو بات تھی یا تو اس میں سے کہ میں نے پنجاب کا نام نہیں لیا تھا. میں نے یہ کہا تھا کہ 71 والا واقعات جو ہوا تھا وہ ایک بڑے صوبے کے اندر شورش تھا, وہاں ایک تصادم کی طرف جب جا رہے تھے, جو ایک وہاں پہ تصادم ہو رہا تھا, تو اس کے لیے پہلے ہمارے اس وقت خانہ عبدالعلی خان جو رہبر تحریک تھے اللہ بخش, وہ گیا اور شیخ مجیب سے مذاکرات کی اور یہ کوشش کی کہ اگر ہم اقوام تفہیم کی طرف چلے جائے اور یہ ملک کو نقصان نہ ہو, لیکن بدقسمتی سے اس وقت نہیں مانا گیا. میں نے کہا, اس کا مثال میں نے دیا کہ اسی طرح ایک بڑی صوبے میں شورش اڑ گیا, اور یہ اگر تصادم کی طرف اگر ہم بڑھیں گے تو خدا نہ خواستہ ہمیں اس سے اور زیادہ نقصان ہو. مراد سے ہم کیا لیں؟ آپ کا خیال ہے کہ یہ اصل میں اساس میں یہ ایک سیاسی معاملہ تھا؟ کیونکہ 71 کا آپ نے مثال دی تو وہ تو عملی طور پر سیاسی پارٹیوں کا معاملہ تھا, لیکن یہ سیاسی پارٹیوں کا معاملہ تو نہیں تھا. نہیں, دیکھیے تلسی صاحب, میرا مقصد یہ تھا کہ اسباب جو بھی ہو, مثال کہ اگر آپ اس کو دیکھیں کہ تھا تو تحریک وکلاء برادری کا اور ججز کی بحالی کا, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور چونکہ ہماری پارٹی 60 سال سے ہم کہہ رہے کہ جب آپ کے عدلیہ آزاد نہیں ہوگا, جب آپ کے پارلیمنٹ کی ساورنٹی نہیں ہوگی, تو اس ملک کا مسائل حل نہیں ہوگے. لیکن اس کے ساتھ جو دوسرا نتی ہو گیا کہ جب وہ غلط تھا, آپ نے دیکھا, ہم نے اس کو کہا کہ یہ غلط تھا. جب میاں نواز شریف اور شہباز شریف کو نااہل قرار دیا گیا تو ہم نے کہا کہ سیاسی فیصلے عدالتوں میں نہیں ہونے چاہیے. اور اس کے بعد جب گورنر رول لگ گیا تو یہ ساری چیزیں مل کر ایک ایسا طوفان نکلا کہ اس کے لیے ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ خدا نہ خواستہ, دیکھیے حسین صاحب, آج ہم بڑی خوشی سے بیٹھے ہوئے ہیں, خدا نہ کرے اگر یہ بات اس دن رات کو نہیں مانی جاتی, یہ اگر یہ تصادم کا راستہ نہ رکتا تو آج کیا ہوتا. اور میں اس خطرات کا اظہار کیا تھا, اور میں نے یہ بھی ساتھ کہا تھا کہ ابھی بھی وقت ہے, ہمیں اقوام تفہیم کی طرف جانا چاہیے, ہمیں اس کا حل نکالنا چاہیے. اور ہم تو وہ لوگ تھے کہ میں نے کہا تھا کہ اسفندیار خان صاحب 10 دن پہلے جب یہ چیز دیکھا تو وہ کسی نے نہیں کہا تھا, نہ ہمیں زرداری صاحب نے کہا تھا, نہ میاں نواز شریف صاحب نے کہا تھا, اور ہم نے دونوں کے بیچ میں جا کے ڈائلاگ کی اور کوشش کی کہ امن کی طرف چلا جائے. ذرا میں ندیم صاحب, تو پھر یہ ایک سیاسی تحریک کے نتیجے میں نتیجہ نکلا, اور اگر سیاسی تحریک کے نتیجے میں نتیجہ نکلا تو پھر پیپلز پارٹی سیاسی معاملات کو سیاسی زاویے سے آنے والے دنوں میں ہینڈل کرے گی. طلعت صاحب, اگر آپ خدا نخواستہ آئندہ چیف جسٹس صاحب لوگوں کی توقعات پر پورا نہ اتر سکے, کیا آپ اس کی ذمہ دار پیپلز پارٹی کو ٹھہرائیں گے؟ آپ تو کہیں گے اب تو معاملہ ججز کی کورٹ میں ہے. پیپلز پارٹی نے یہ تحریک شروع کی تھی, ججز کی بحالی کی تحریک سب سے پہلے پیپلز پارٹی نے شروع کی تھی. آپ دیکھ لیں, اگر کسی ایم این اے کا کسی نے لاٹھی کھائی ہے یا کسی وکیل نے لاٹھی کھائی ہے, پرامننٹ فگر نے, تو وہ پیپلز پارٹی کے اس کا آخر والا دن جو کسی نے لاٹھی ماری ہے تو وہ بھی پیپلز پارٹی کی. پیپلز پارٹی نے لاٹھی نہیں ماری, پیپلز پارٹی نے لاٹھی نہیں ماری. تو پھر وہ ہم کیا, پیپلز پارٹی نے اگر لاٹھی مارنی ہوتی تو رات کے 12 بجے پیپلز پارٹی کا پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر رات 5 بجے تک نہ جاگتا اور لوگوں کی نبض پہ ہاتھ رکھ کے پبلک ڈیمانڈ پر چیف جسٹس کو بحال نہ کرتا. اس پارٹی کی حکومت نے پنجاب میں یا کسی اور صوبے میں کوئی لاٹھی نہیں چلائی. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہر چیز پولیٹیکل لوگوں کے ہاتھ میں ہوتی ہے؟ یہ آپ ماشاءاللہ, میرے تو خیال میں اور قوتیں بھی ہوتی ہیں. یہ اور قوتیں, یہ آج ذرا اور قوتوں کی ڈیفینیشن ہمیں دی, اور قوتیں کدھر ہوتی ہیں, اور قوتیں, اور میں بتاتا ہوں, اور قوتیں آپ میڈیا میں بھی ہیں, پالیٹیشین میں بھی ہیں, کنٹینر ہم نے لگایا, اسٹیبلشمنٹ میں بھی ہیں, کنٹینر ججز میں بھی ہیں, وکلاء میں بھی ہیں, ہر جگہ پہ اور قوتیں ہیں. رشید رضوی سے پوچھتے ہیں. رشید رضوی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت شکریہ آپ کا. ابھی ندیم گول صاحب فرما رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی حکومت نے یہ تحریک شروع کی تھی اور آخر میں آ کے انہوں نے ہی اس تحریک کو منطقی انجام تک پہنچایا. ہم پارٹی ڈیبیٹ میں نہیں جانا چاہتے, ہم صرف آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کیا فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے اب اس معاملے کے بارے میں, یعنی جو ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہوئی, ابھی بھی شکوک و شبہات پائے جا رہے ہیں. اعتزاز صاحب کہتے ہیں کہ ان کو